सर्दियों की आमद है। स्मोक का खतरा बरकरार। फैसलाबाद जिला भर के भट्टे माहौल तबाह करने लगे। 450 से ज्यादा भट्टे पुरानी टेक्नोलॉजी के जरिए फिजा को जहरीला करने में मगन। 3 सालों में सिर्फ 69 भट्टे जिगजैग टेक्नोलॉजी पर मुंतकिल हो सके। महकमे माहौलियात तमाम भट्टों को नई टेक्नोलॉजी पर लाने में नाकाम। जी बिल्कुल, सर्दियों की आमद है। स्मॉग का खतरा बरकरार है। फैसलाबाद जिले भर के भट्टे माहौल को तबाह करने लगे। 450 से जायद भट्टे पुरानी टेक्नोलॉजी के जरिए फजा को जहरीला करने में मगन है। 3 सालों में सिर्फ 69 भट्टे जिगजैग टेक्नोलॉजी पर मुंतकिल हो सके। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे रमजान मिर्जा से। जी रमजान, आगाह कीजिएगा। 2017 में स्मोग ना सिर्फ आई बल्कि फैसलाबाद की फ़िज़ा को इस कदर आलूदा किया कि सांस लेना भी दुश्वार हुआ। उस हवाले से हुकूमत पंजाब, होम डिपार्टमेंट, महकमा माहौलियात की जानिब से ये कंबाइन एफर्ट की गई और फैसला किया गया कि फैसलाबाद समेत पूरे पंजाब में जहाँ जहाँ पर भी भट्टे मौजूद हैं और आलूदगी का बायस बन रहे हैं, उन्हें ट्रंच बुल टेक्नोलॉजी से मुंतकिल करते हुए नई जिगजैग टेक्नोलॉजी पर लाया जाएगा, जिससे फैसलाबाद के माहौल को कदरे शाइस्ता रखने में मदद मिलेगी। लेकिन आज 2020 आ चुका है। 2017 के बाद कई डेडलाइंस दी गई हैं। इसके बावजूद फैसलाबाद के 467 भट्टे मजबूरी तौर पर जो है वो नई जिगजैग टेक्नोलॉजी के ऊपर मुंतकिल नहीं हो सके, जिस वजह से फैसलाबाद में स्मोग छाने का अंदेशा जो है वो बढ़ चुका है। और सूरत हाल देखी भी जा सकती है कि फैसलाबाद में इस वक्त भी जो भट्टे हैं वो फैसलाबाद के माहौल का बेड़ा गर्क करने में मसरूफ़ अमल दिखाई देते हैं। ये सरगोदा रोड के भट्टे हों, इसके साथ साथ समुद्री रोड, सत्यारा रोड, जितने भी बड़े बाईपासिस मौजूद हैं उन पर मौजूद ट्रंच बुल टेक्नोलॉजी के भट्टे जो है वो फैसलाबाद के माहौल को तबाह कर रहे हैं। इस हवाले से महकमा माहौलियात की जानिब से 2019 में जून 30 की डेडलाइन दी गई, उसके बाद मार्च की डेडलाइन दी गई, लेकिन इसके बावजूद फिल वक्त वो पुरानी टेक्नोलॉजी से ताल्लुक रखने वाले तकरीबन 34 भट्टे जो हैं उनको नई टेक्नोलॉजी पर लाया गया। ताहम चंद नए भट्टे भी बने, लेकिन इसके बावजूद फैसलाबाद का माहौल जो है उसको बेहतर रखने में सरकारी इदारे नाकाम दिखाई देते हैं। यह भी नजर आ रहा है कि महकमा माहौलियात की जानिब से सिर्फ इन भट्टों को नोटिस भिजवाए जाते हैं, अमली इकदाम नहीं उठाए जाते। इसके साथ साथ फैसलाबाद की फिजा को फैक्ट्रियां और दीगर अंसर जो हैं वो तो आलूदा कर ही रहे हैं, लेकिन भट्टों का इसमें मेजर चंक इसलिए भी मौजूद है कि यहां पर मौजूद भट्टे जो हैं वहां पर नाकस फ्यूल भी इस्तेमाल किया जाता है। इस वजह से फैसलाबाद का माहौल जो है वो हर गुजरते दिन के साथ मुतासिर होता हुआ दिखाई दे रहा है। एयर विजुअल की रिपोर्ट के मुताबिक गुज़िश्ता साल पाकिस्तान जो था उसमें फैसलाबाद उसमें गंदा शहर होने पर पहले नंबर पे था। अगर मजबूरी तौर पर पूरी दुनिया की बात की जाए तो फैसलाबाद जो था उसका तीसरा नंबर था। इसके बावजूद हुकूमत की जानिब से संजीदा इकदाम नहीं उठाए जा रहे और भट्टों को बेहतर टेक्नोलॉजी पर मुंतकिल करने के लिए मुतलका इदारे जो हैं मुकम्मल तौर पर खामोश दिखाई देते हैं। गुज़िश्ता हफ्ते फैसलाबाद ज़िला इंतजामिया के ज़ेर सदारत एक इजलास भी मुनक्कद हुआ, जिसमें बताया गया कि न सिर्फ जलाए जाने के अमल को रोका जाए बल्कि इसके साथ साथ जो पुरानी टेक्नोलॉजी है उसको नई टेक्नोलॉजी पर मुंतकिल करवाने के लिए जो है इकदाम भी किए जाएं। लेकिन अब मजमूई तौर पर सूरत हाल ये दिखाई देती है कि तमाम सरकारी इदारे जो हैं इस मामले में, इस मकसद में जो है वो नाकाम दिखाई दे रहे हैं। इस हवाले से हुकूमत पंजाब की जानिब से असिस्टेंट कमिश्नर्स और डिप्टी कमिश्नर को रिलीफ कमिश्नर के जो थे वो जिम्मेदारियां भी सौंपी गई कि वो स्मोक के खात्मे के लिए इकदाम करें। लेकिन फिल वक्त नजर ये आ रहा है कि फैसलाबाद में तमाम इदारे जो हैं वो मामलात एक दूसरे पर डालकर इस जिम्मेदारी से सुबदोश नजर आ रहे हैं। इससे पहले गुज़िश्ता हुकूमतों की जानिब से भी फैसलाबाद की माहौलियाती शाइस्तगी को बेहतर रखने के लिए इकदाम नहीं उठाए गए। जो लैब का अमला था वो 2 साल कबल लाहौर मुंतकिल कर दिया गया, जिसके बाद फैसलाबाद में किसी किस्म की भी टेस्टेशन ना हो सकी। इसके साथ साथ एक ही एयर पॉइंटर मौजूद है जो कि महकमा माहौलियात के पास है और वो भी खराब है। इसके साथ जो फैक्ट्रियां हैं उनकी चिमनियों से भी निकलने वाला स्याह धुआं जो है फैसलाबाद के माहौल को तबाह कर रहा है और वहां पर अभी हिफाजती इकदाम नहीं हो सके। वेट स्क्रबर और इसके साथ साथ दीगर फिल्टर्स लगाकर इस माहौल को जो है वो बेहतर रखा जा सकता है। लेकिन महकमा माहौलियात का मुख्तसर अमला और इसके साथ साथ वसाइल की कमी जो है ये आड़े आ रही है, जिस वजह से फैसलाबाद का माहौल जो है इस वक्त हर गुजरते दिन के साथ जो है वो खराब से खराब तर होता जा रहा है। अवामी आगाही के लिए भी कैंपेन, सेमिनार और वॉक्स के इनकाद का हुक्म दिया था हुकूमत पंजाब की जानिब से,
लेकिन फैसलाबाद में ज़िला इंतजामिया और इसके साथ साथ महकमा माहौलियात की जानिब से इस किस्म के इक़दामात जो हैं और वॉक्स, रैलियां और सेमिनार्स भी मुनक्कद नहीं करवाए जा सके, जिस वजह से नज़र ये आ रहा है कि आने वाले दिनों में अगर हुकूमत की जानिब से बेहतर इक़दामात ना किए गए तो स्मोक जो है वो छा जाएगी। अभी भी सूरत हाल ये जो है वो एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो मुतासिर हो रहा है और कोरोना के बायस जब इंडस्ट्रीज बंद रहीं तो एयर क्वालिटी इंडेक्स में बेहतरी आई, लेकिन अब हुकूमत की जिम्मेदारी है कि इस मामले में अपनी जिम्मेदारी अदा करें। जी रमजान मिर्जा आपने तफसीलन सारी सूरत हाल से मुतालिक अपडेट किया। फैसलाबाद से रमजान बता रहे थे, चिन्योट का रुख करेंगे। चिन्योट से हमारे साथ हमारे ब्यूरो चीफ चिन्योट राना अजहर भी मौजूद है, उनसे बात करेंगे। राना अजहर, आप बताइए यहाँ पर सूरत हाल क्या है? जिस तरह रमजान बता रहे थे फैसलाबाद से, वहां पर इस हवाले से कोई अमलन कुछ भी नहीं हुआ दिखाई दे रहा, यहाँ पर सूरत हाल क्या है? बिल्कुल, ज़िला चिन्योट में ईंटों के भट्टे जो हैं वो माहौल को ख़राब करने में बड़ा सबब हैं। देखा जाए तो ज़िला चिन्योट में मजमूई तौर पर जो है 72 ईंटों के भट्टे हैं, जिनमें से अब तक सिर्फ 2 भट्टे जो हैं जिग जैग पर हो चुके हैं, जबकि 70 भट्टे जो अभी भी हैं वो पॉइंट टेक्नोलॉजी पर। देखा जाए तो महकमा माहौलियात, महकमा लेबर चिन्योट जो हैं वो नाकाम नजर आते हैं। उन्होंने जो भट्टा मालकान हैं उन्हें ना ही कायल किया ना ही अमल करा, क्योंकि ये हुकूमती ऑर्डर्स हैं कि तमाम जो भट्टे हैं वो जिग जैग पर होंगे। देखा जाए तो अब 7 नवंबर से ईंटों के वो भट्टे जो हैं बंद कर दी जाएंगे जो कि जिग जैग पर नहीं होंगे। देखा जाए तो सिर्फ 2 भट्टे चिन्योट में हैं और अगर ये बाकी भट्टे 70 भट्टे बंद होते हैं तो उसके बाद से चिन्योट में जो ईंटों की कीमतें बढ़ने का खदशा पैदा होगा। इसलिए शहरियों का मुतालबा ये है और इंतजामिया को देखना चाहिए कि वो जो ऐसे अवामिल जो कि माहौल ख़राब करते हैं या स्मोक पैदा कर रहे हैं उनको ना सिर्फ कंट्रोल करें बल्कि उनको हुकूमती जो है अहकामात पर अमल करें ताकि जो आम आदमी को फ़ायदा हो सके। बहुत शुक्रिया तफसीलन आगाह करने के लिए। आप रुख करेंगे टोबा का और वहाँ की सूरत हाल के हवाले से आपको आगाह करेंगे। शाहिद महमूद से तफसीलन बात करेंगे। जी शाहिद महमूद, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, अगर बात की जाए हुकूमत की जानिब से जो है स्मोक के पेश नज़र तमाम जो पंजाब के भट्टे हैं उनको बंद करने का फैसला किया गया, जिसका मरासला जारी कर दिया गया है। 7 नवंबर से लेकर 31 दिसंबर तक पंजाब भर के तमाम जो भट्टे हैं वो बंद रहेंगे, माल सवाए जो जिग-जैग पर कन्वर्ट हो चुके हैं। टोबा टैक्सिंग की अगर बात की जाए तो ज़िला भर में 113 जो तमाम जो भट्टे हैं जिनकी तादाद, जिसमें से 10 जो है जिग-जैग पर जो है कन्वर्ट हो चुके हैं, बाकी जो है वैसे हैं जिनको बंद करने के अहकाम जारी किए गए हैं। यहाँ पे कुछ लोग यहाँ पे मौजूद हैं, उनसे बात करें। बुजुर्ग, आप बताइएगा, आपका भट्टा है तो बंद होने जा रहा है, ऐलान कर दिया गया, किस तरह समझते हैं आप? ਅਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਵੀ ਇੰਨੇ ਮਜ਼ਦੂਰ ਆ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਰੋਜੀ ਇੱਥੇ ਕਮਾਉਂਦੇ, ਇੱਥੇ ਠੇਕੇ ਭਰਦੇ ਪਏ ਆ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਿਤੇ ਨੂੰ ਜਾਵਾਂਗੇ ਨਾ। ਤੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਅੱਗੇ ਵੀ ਬੰਦ ਕਰ ਛੱਡੇ ਆ, ਹੁਣ ਫੇਰ ਬੰਦ ਕਰਾਉਣ ਲੱਗੀ ਆ। ਇੰਨੇ ਖਰਚੇ ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਪੂਰੇ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ? ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੇ ਜੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਸੋਚ ਲਵੇ ਤੇ ਇੰਨੇ ਮਜ਼ਦੂਰ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਭੱਠਿਆਂ ਦੇ ਇੰਨੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਬਹਿਣਗੇ, ਸਾਡਾ ਅਸੀਂ ਵੀ ਘਰਾਂ 'ਚ ਬੈਠਾਂਗੇ। जी बिल्कुल, जिस तरह की बात सुनी और इनका कहना है कि पहले कोरोना की वजह से 6 महीने बंद रहे थे, जिसकी वजह से मजदूर जो है पिस गए थे और अब दोबारा से बंद किया जा रहा है। लेकिन स्मोक से बचाव के हवाले से हुकूमत की जानिब से मरासला जारी कर दिया गया, जिसके बाद जो है 7 नवंबर की जो है डेडलाइन दी गई है कि ताकि उस वक्त तक तमाम जो काम है उसको निपटा लिया जाए और 7 नवंबर से लेकर 31 दिसंबर तक जो है तमाम भट्टे बंद रहेंगे। और 31 दिसंबर के बाद महकमा माहौलियात हुकूमत पंजाब की जानिब से अगर नोटिफिकेशन जारी होता है खोले जाएँ तो खोले जाएंगे, वरना मजीद भी इसकी एक्सटेंशन हो सकती है। जी, आपने अपडेट किया शाहिद, आपका शुक्रिया। जिस तरह शाहिद बता रहे थे कि टोबा टैक्सिंग में भी सूरत हाल कुछ बदली नहीं है, बहुत सारे दावे किए गए, बहुत सारी बातें की गई, लेकिन अमलन कुछ भी ना हुआ। डीडी महकमे माहौलियात ने कहा कि महकमे माहौलियात ने जिले के तमाम भट्टों को नोटिस भिजवाए, अमल दरामद नहीं हुआ तो ट्रेंचबल भट्टे सरबा मोहर होंगे। ये अहम अहकामात भी सामने आए। डीडी महकमे माहौलियात ने कहा महकमे माहौलियात ने जिले के तमाम भट्टों को नोटिस भिजवा दिए हैं। इस हवाले से मजीद उन्होंने क्या कहा, मुलाहिजा कीजिए। ये सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक 7 नवंबर 2020 से लेकर 31 दिसंबर 2020 तक जो जिग जैग पे नहीं है वो तमाम भट्टे बंद कर दिए जाएंगे पौने 2 माह के लिए, और जो जिग जैग पे हैं वो तकरीबन 79 है अप्रॉक्सीमेटली, और वो चलते रहेंगे, वो बंद नहीं होंगे। तो इसके बाद भी जिनके तकरीबन आलमोस्ट जिन्होंने आज तक जिग जैग नहीं किया वो इनको तो पता नहीं है शायद भट्टों वालों को अभी तक, लेकिन उनको नोटिस आने शुरू हो गए क्योंकि ट्रिब्यूनल एक्टिव नहीं था, अब हो गया है पंजाब एनवायरनमेंट ट्रिब्यूनल, तो अब उनको नोटिस आना शुरू हो जाए। 184 केसेज भट्टों के 459 में से मैं फैसलाबाद के एनवायरनमेंट ट्रिब्यूनल को रेफ़र कर चुका हूँ, और बाकी जो हैं जिनको EPO इशू किए हैं
जिन जिन का टाइम ख़त्म होता जा रहा है उनको साथ साथ उनके केसेस बना के हम ट्रिब्यूनल में भेज रहे हैं ताकि उनके खिलाफ मजीद कार्रवाई हो, वहीं से वसील भी होंगे और जुर्माने भी उनको होंगे। और जंग में ट्रैफिक पुलिस मसाइल पर काबू पाने में नाकाम हो गई। शहर भर की अहम शाहराहों पर ट्रैफिक ब्लॉक होना मामूल बन गया। शहरी मुश्किलात का शिकार हो गए। बेहंगम ट्रैफिक मिसाइल से शहरियों को मुश्किलात का सामना है। शहरियों ने बारहा कहा कि इन सूरत हाल से मुतालिक इंतजामिया को नोटिस लेना चाहिए, लेकिन अमलन कुछ भी ना हुआ। मुबशिर हसन नकवी हमारे साथ मौजूद हैं। जी मुबशिर, शहरियों ने बारहा एहतजाज भी किया लेकिन ट्रैफिक बेकाबू है। पर भट्ठा जहाज माहौलती आलूदगी का इजाफे का सबब बन रहे हैं, वहीं पर धुआं छोड़ती गाड़ियां भी जो माहौलती आलूदगी है उसमें इजाफे का सबब बन रही हैं। और झंग में जो ट्रैफिक है वो एक बड़ी वजह करार दी गई है माहौलती आलूदगी को। और झंग में ट्रैफिक पुलिस बुरी तरह नाकाम हो चुकी है ट्रैफिक मसाइल पर काबू पाने में। और ये वजह है कि शहर की तमाम सड़कें हैं वो जो है वहाँ पर ट्रैफिक का ब्लॉक रहना मामूल बन चुका है। इनमें सबसे सेंसिटिव पॉइंट जो है वो कचहरी चौक है, उसके बाद यूसुफ शाह रोड और अयूब चौक, नवाज चौक, धजी रोड, रेल बाजार चौक और शहीद रोड वो मुकामात हैं जहां पर ट्रैफिक कई घंटे ब्लॉक रहती है और ट्रैफिक का अमला वहां पर नजर नहीं आता है। इस हवाले से झंग इंतजामिया की अपनी ही गफलत है कि शहर में जो ट्रैफिक मसाइल है उसमें मुसलसल इजाफा हो रहा है। जिला कचहरी के बिल्कुल सामने एक पार्किंग स्टैंड बनाया गया है। ये पार्किंग स्टैंड में मोटरसाइकिलें खड़ी की गई हैं और ये मोटरसाइकिलें सड़क के बिल्कुल दरमियान में खड़ी की गई हैं, जिससे ट्रैफिक का ब्लॉक है ना खासा अब मामूल बन चुका है। यहाँ पर भी इस वक्त जो मोटरसाइकिल स्टैंड है उसकी वजह से ट्रैफिक जो है वो इंतहाई सुस्त रफ्तारी से यहाँ से गुजरती है। दूसरी जानब कारों को खड़ा किया गया है जिसकी वजह से यहाँ पर जो गुजरने वाले शहरी हैं मुश्किलात का उनको सामना करना पड़ता है। और उसके साथ साथ जो साइलिन है वो भी मुश्किलात का शिकार दिखाई देते हैं। खासकर स्कूल और कॉलेज की छुट्टी के औकात में यहाँ पर ट्रैफिक जो है वो कई घंटे ब्लॉक रहती है। शहरी मुश्किलात का शिकार भी दिखाई देते हैं। अब उनसे बात भी करते हैं और जानने की कोशिश भी करते हैं। असर आप बताइएगा कि ये पार्किंग स्टैंड बना हुआ है बिल्कुल सड़क के दरमियान में, क्या परेशानी हो रही है? इससे सारी ट्रैफिक जो है यहाँ पे ब्लॉक हो जाती है और ये जिला कचहरी का मेन गेट है। और यहाँ पे जो हालत देखें, यहाँ पे आदमी गुजर नहीं सकता, पैदल नहीं गुजर सकता। मैं तो कई दफ़ा सदर बार को भी कह चुका हूँ कि ये जो स्टैंड है ये ख़त्म होना चाहिए। ये साथ है पार्किंग वहाँ पे ये सारे करें, लेकिन यहाँ पे प्राइवेट लोगों ने स्टैंड बनाए हुए हैं और पर्चियाँ देते हैं। और कई दफ़ा यहाँ से मोटरसाइकिलें रोज़ 1-2 मोटरसाइकिलें चोरी हो रही है। ट्रैफिक पुलिस क्यों कोई इक़दाम नहीं कर रही? ड्राइवर पुलिस वाले साथ मिले हुए हैं, उनको वो मंथली लेते हैं यहाँ से इन स्टैंडों की। ड्राइवर पुलिस वाले आते हैं यहाँ पे, वो मंथली लेते हैं और उसके बाद मोटरसाइकिल जब चोरी होते हैं कोई पर्चा वगैरह दर्ज नहीं करते। ड्यूटी करते हैं ट्रैफिक वाले? नहीं, कोई ड्यूटी नहीं करते। जब उन्होंने आने नहीं यहाँ पे खड़े नहीं होते। आप देख लें, आप कैमरे के अंदर देख लें, ये सारा जनाब कितना रश है, कोई पुलिस वाला आपको ट्रैफिक वाला नजर नहीं आएगा यहाँ पे। यहाँ पर जो शहरी हैं मुश्किलात का शिकार दिखाई दे रहे हैं। उनका ये कहना है कि अहम 3 पॉइंट है ये कचहरी चौक। यहाँ पर छुट्टी के औकात में खासी ट्रैफिक जैम होती है लेकिन कोई भी पुरसाने हाल नहीं है। डिप्टी कमिश्नर ऑफिस बिल्कुल सामने है, डीपीओ ऑफिस बिल्कुल सामने है। डिप्टी कमिश्नर ऑफिस के बिल्कुल सामने ये गैर कानूनी पार्किंग स्टैंड बना दिया गया है जो इस वक्त शहर में ट्रैफिक की रुकावट का सबसे बड़ा सबब बन रहा है, जिस पर शहरियों ने डिप्टी कमिश्नर झंग, डीपीओ झंग, कमिश्नर फैसलाबाद से मुतालबा किया है कि झंग में जो ट्रैफिक मसाइल में मुसलसल इजाफा हो रहा है इस पर सख्ती से ट्रैफिक मसाइल में इजाफा हो रहा है। शहरियों का मुतालबा यह है कि उनके मसाइल को हल करना चाहिए मुतल्लिका इंतजामिया को। शुक्रिया, आपने अपडेट किया मुबशिर। अब फैसलाबाद के रुख करेंगे। सनतों के शहर में स्मोक का खदशा मंडलाने लगा। धुआं छोड़ती गाड़ियां माहौल को आलूदा करने में पेश मुतल्लिका इदारों की कार्रवाइयां ना होने के बराबर हैं। मजीद तफसीलात जानेंगे शाहिदा गुम्मन से। जी बिल्कुल, फैसलाबाद में सर्दियों के आगाज़ से पहले ही यहाँ पर फैसलाबाद और इसके गिरदनवा में स्मोक छाने का खदशा जो है वो बढ़ता जा रहा है। तो इसके साथ अगर भट्टे जो है वो फैसलाबाद की जो फ़ज़ा को आलूदा करने में अपना अहम किरदार अदा करें, तो इसके साथ साथ जो गाड़ियाँ हैं वो भी किसी से पीछे नहीं हैं। गाड़ियाँ जो है वो भी माहौल को तबाह करने में जो है वो पेश हैं। फैसलाबाद में टोटल 16.5 लाख गाड़ियाँ हैं जो कि इस वक्त जो धुआं छोड़ती हुई गाड़ियाँ जिससे माहौल में आलूदगी का जो है वो सबब बन रही हैं। बहुत सारी गाड़ियाँ जो वो मिसफिट है, तो इसके साथ साथ रिक्शे जो हैं वो भी मिसफिट है जिससे धुआं बहुत ज़्यादा निकलता है। और ख़ास तौर पर मुतल्लिका जो अदारे हैं वो इसमें कोई भी किसी भी किस्म का किरदार जो है वो
ادا کرتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے ہیں. ادارے جو ہے وہ اپنی ذمہ داری نبھانے کے لیے تیار دکھائی دے رہے ہیں, خاص طور پر ٹرانسپورٹ والے اور اس کے ساتھ محکمہ ماحولیات والے بھی ماحول کو جو ہے وہ صاف ستھرا بنانے کے لیے اپنا کردار ادا کرتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے. گاڑیاں جو ہے وہ بھی جو ہے وہ ماحول کو خراب کرنے میں پیش ہیں. تو شہریوں کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ جب سردیاں آئیں گی اس کے جو دھند تو ہوگی لیکن اس سے پہلے جو ہے وہ اسموگ بڑھے گی, جس سے جو ہے بہت شکریہ تفصیلاً آگاہ کرنے کے لیے. آپ کو اہم خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ تاندلیا والا میں میونسپل کمیٹی افسران کی غفلت سامنے آ گئی. اکاڑا روڈ پر حسین آباد کے قریب فلز ڈپو کے کچرے کو آگ لگا کر اسموگ کے حکومتی احکامات کو نظر انداز کر دیا. تاندلے والا میں میونسپل کمیٹی افسران کی غفلت سامنے آ گئی. اکاڑا روڈ پر حسین آباد کے قریب فلز ڈپو کے کچرے کو آگ لگا کر اسموگ کے حکومتی احکامات کو نظر انداز کر دیا گیا. اسی پر مزید بات کریں گے, ہمارے ساتھ گلریز اقبال موجود ہیں. گلریز, اپڈیٹ کیجیے. بالکل, تاندلے والا میں میونسپل کمیٹی انتظامیہ کی جانب سے حکومت پنجاب کے احکامات ہوا میں اڑا دیے گئے ہیں. تاندلے والا میں اکاڑا روڈ پر کچرا کنڈی کے ڈھیر پر جو ہے اس کو آگ لگا دی گئی ہے, جس کی وجہ سے یہاں پر جو دھواں ہے وہ پھیل چکا ہے. ارد گرد سانس لینا بھی محال ہو چکا ہے. مختلف بیماریوں کا جو ہے وہ باعث بن رہا ہے. اگر بات کی جائے ایک جانب تو حکومت پنجاب جو ہے وہ اسموگ کے حوالے سے آگاہی سیمینارز اور پروگرامز کا انعقاد کر رہی ہے تاکہ اسموگ پر جو ہے وہ قابو پایا جا سکے. محکمہ زراعت کی جانب سے مختلف علاقوں میں سیمینار کروائے جا رہے ہیں تاکہ جو ذمہ دار ہیں ان کو فصلوں کی باقیات نہ جلانے کے حوالے سے آگاہی دی جائے. طلبہ میں جو ہے وہ اسموگ کے حوالے سے آگاہی دی جا رہی ہے. شہریوں میں اسموگ کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے آگاہی دی جا رہی ہے. دوسری جانب تاندلے والا کی جو میونسپل انتظامیہ ہے ان کی جانب سے غفلت کا مظاہرہ کیا گیا ہے. یہاں پر کچرا کنڈی کے ڈھیر کو جو ہے وہ آگ لگائی گئی ہے, جس کی وجہ سے یہاں پر جو دھواں ہے کثرت سے آسمان کی جانب اٹھ رہا ہے. میرے ابھی بھی دھواں اٹھ رہا ہے. گلریز اقبال, آپ نے اپڈیٹ کیا, شکریہ آپ کا. پاکستان کو اربوں ڈالرز کی برآمدی آرڈرز ملے مگر فائدہ نہ اٹھایا جا سکا. رواں مالی سال کی پہلی سہ ماہی میں ٹیکسٹائل برآمدات میں معمولی اضافہ. اچھی حکمت عملی بنائی جاتی تو اربوں ڈالر کا فائدہ اٹھایا جا سکتا تھا. اسی پر بات کریں گے. بیورو چیف فیصل آباد ظفر ڈوگر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈوگر صاحب, کیا کہیں گے؟ بہت سارے آرڈرز ملے کیونکہ جب پوری دنیا میں کرونا تیزی سے پھیل رہا تھا, پاکستان میں حالات قدرے بہتر تھے, تو اسی دوران بہت سارے آرڈرز آئے لیکن فائدہ نہ ہونا کس کی ذمہ داری ہے؟ یہ بہت اہم سوال ہے اور بہت ہی ایک اس کے پیچھے بڑی دردناک کہانی ہے, اور گورنمنٹ کی مجرمانہ غفلت کہا جائے گا کہ جب قدرت موقع فراہم کر رہی تھی پاکستان کو کہ کرونا کے باعث بھارت اور بنگلہ دیش کو جو آرڈر ملنے تھے وہ پاکستان کو ملنا شروع ہو گئے اور اربوں ڈالر کے یہ آرڈرز تھے, لیکن پاکستان ان کا فائدہ نہیں اٹھا سکا اور اس کے حساب سے جتنا اضافہ ہونا چاہیے تھا پاکستان کی برآمدات میں, پاکستان کی ایکسپورٹس میں, وہ نہیں ہو سکا. محض 2.92% اضافہ ہوا اس مالی سال کی پہلی سہ ماہی میں, اور جو اس سے پہلی پچھلا جو سال تھا اس کے مقابلے میں جو اضافہ ہوا صرف 2.92% اضافہ ٹیکسٹائل سیکٹر میں ہوا. اس کی وجہ یہ تھی کہ پاکستانی ایکسپورٹرز کو کاٹن نہیں مل رہی تھی, کاٹن کی قلت پیدا ہوگی. کاٹن اس وقت بھی بہت ہی مہنگی مل رہی ہے اور 45 دن کا آرڈر ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ 45 دن کے اندر سپلائی کی جائے, لیکن 3 ماہ کے بعد کاٹن جو ہے ملتی ہے ایکسپورٹرز کو, اور جب وہ آرڈرز بھیجتے ہیں تو وہ اور زیادہ تاخیر کا شکار ہو جاتے ہیں. پاکستانی ایکسپورٹرز کو یہ جو قلت کا سامنا ہے کاٹن کی کا, اس کے پیچھے بھی دلچسپ کہانی ہے کہ گورنمنٹ نے زیادہ انسینٹیوز جو گنا پیدا کرنے والوں کو دیے تو زیادہ گنا پیدا ہوا, لیکن گنا پیدا ہونے کا نقصان یا فائدہ جو ہونا چاہیے تھا کہ چینی کم ہوتی, کہ چینی سستی مل جاتی. چینی 100 سے بھی زیادہ پہنچی, 100 روپے سے بھی زیادہ مہنگی ہو گئی, اس کے باوجود کہ اس کو بہت زیادہ انسینٹیوز دیے گئے, لیکن جو روئی پھر کم پیدا ہوئی تو اس کا الٹا نقصان ہوا. چینی پیدا ہونے کا, زیادہ پیدا ہونے کا, گنا زیادہ پیدا ہونے کا نقصان ہوا عوام کو, اور جو کاٹن کم پیدا ہوئی جی اس کی قلت پیدا ہوگی, بہت زیادہ وہ مہنگی ہو گئی, اس کے باعث پاکستان کی ایکسپورٹرز بری طرح متاثر ہوئی. تو کوئی اچھی اسٹریٹجی نہیں اپنائی گئی گورنمنٹ کی طرف سے. حالانکہ اس کے مقابلے میں بنگلہ دیش کو دیکھیں تو بنگلہ دیش میں کاٹن پروڈیوس نہیں ہوتی, وہ درآمد کرتا ہے, باہر سے منگواتا ہے, پھر بھی اس کے باوجود جب ایکسپورٹ کرتا ہے تو اس کی ایکسپورٹ پاکستان سے ڈبل سے بھی زائد ہے. تو یہ حکومتوں کی اسٹریٹجیز ہوتی ہیں کہ جس کی وجہ سے وہ فائدہ اٹھا لیتے ہیں یا نقصان میں رہ جاتے ہیں. بدقسمتی سے پاکستان فائدہ نہیں اٹھا سکا
اور وہ ایکسپورٹس جو بہت بڑھائی جا سکتی تھی، جس میں اربوں ڈالر کا اضافہ ہو سکتا تھا، وہ ان کی ناقص حکمت عملی کی وجہ سے نہیں ہو سکا. اور پاکستان یہ جو صورتحال ہے، اس کے خدشات پاکستان ایکسپورٹرز ایسوسی ایشن جو تھی، اس نے بہت پہلے یہ کر دیے تھے کہ اگر بر وقت ان کے مسائل پر توجہ نہ دی گئی تو پھر بہت بڑا بحران بھی آ سکتا ہے، پاکستان کا بہت بڑا لاس بھی ہو سکتا ہے، اور وہ اربوں ڈالر کا فائدہ جو پاکستان کو اس بحران کو ایڈریس کرنے کے نتیجے میں مل سکتا ہے، وہ پاکستان اس سے محروم رہ جائے گا. یہ مجرمانہ غفلت ہے. ان کرداروں کو بھی سامنے لانے کی ضرورت ہے جن کے باعث پاکستان کی ایکسپورٹ میں جو اربوں ڈالر کا اضافہ ہو سکتا تھا وہ نہیں ہوا. تو دیکھنا چاہیے ان لوگوں کو، ان کو سامنے لانا چاہیے کہ کن کے باعث ایسا ہوا. حقیقت یہ ہے کہ اس وقت پاکستان کی جو ایکسپورٹ میں بڑا اضافہ. بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. ظفر ڈوگر صاحب اس ساری صورتحال پر تفصیلاً اپڈیٹ کر رہے تھے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ بہت بڑا موقع تھا پاکستان کے پاس، خاص طور پر جو ٹیکسٹائل انڈسٹری ہے، کہ یہاں پر زر مبادلہ میں بھی اضافہ ہونا تھا. اور کرونا کی صورتحال میں ایک طرف جیسے لاک ڈاؤن پورے پاکستان میں ہوا، فیکٹریز بند تھی، صنعتیں بند تھی، کام بند، تو اس کے بعد اتنی بڑی تعداد میں آرڈرز ملنا بہت بڑی بات تھی پاکستان کے لیے. لیکن شاید وہ فائدہ نہیں اٹھا سکی حکومت جس کا فائدہ اٹھانا چاہیے تھا. آپ کو اہم خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ چنیوٹ میں محکمہ انہار افسران کی مبینہ غفلت، نہروں کی خستہ حالی اور آئے روز بند ٹوٹنے کے واقعات سے کاشتکار پریشان ہو گئے. کسانوں کا پانی اور کوڑا کرکٹ کی روک تھام کرنے کے لیے اقدامات کرنے کا مطالبہ کر دیا گیا. اسی پر بات کریں گے، ہمارے ساتھ بابر منیر موجود ہیں. جی بابر. بالکل جی، محکمہ نہار افسران کی مبینہ غفلت اور عدم دلچسپی کے باعث آئے روز مختلف نہروں کے جو ہے وہ بند ٹوٹ جانے کی وجہ سے جو کرب و جوار میں جو فصلیں ہوتی ہیں وہ بری طرح متاثر ہو رہی ہیں. شہریوں کی جانب سے کچرا جو ہے وہ کوڑا کے نہر میں پھینکا جا رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ سیوریج زدہ پانی جو ہے وہ اس نہر کے صاف پانی میں جو ہے وہ مل رہا ہے، جس وجہ سے نہ صرف جو گرد و نواح کے علاقے ہیں وہاں پر جو ہے وہ بری طرح یہ علاقے جو ہے وہ متاثر ہو رہے ہیں، بلکہ جو شہری ہیں انہیں جو ہے وہ خاصا پریشانی کا سامنا کرنا پڑا ہے. اور شہری مطالبہ کر رہے ہیں کہ کوڑا کرکٹ جو ہے وہ یہاں پر نہ پھینکا جائے. شہری موجودہ ان سے بات کرتے ہیں. محترم، کیا کہیں گے؟ بند جو ہے وہ جگہ جگہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، کوڑا کرکٹ جو ہے وہ نہر میں پھینکا جا رہا ہے، کیا مطالبہ کریں گے؟ جی بالکل ایسے ہی ہے، جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں نہر کو پانی بل صفائی نہ ہونے کی وجہ سے پانی آتا ہے، رستے پیچھے ایک دو جگہ سے بند ٹوٹ جاتا ہے، فصلوں کا نقصان ہوتا ہے، کوڑا کرکٹ ہے سارا. ادھر گرمیوں میں لوگ نہاتے ہیں، بچے نہاتے ہیں، وہ بھی نقصان ہوتا ہے سارا. یہ پیچھے مال جانور نہا رہے ہیں اس کے. لیکن ہمارا مطالبہ ہے جی گورنمنٹ سے، یہ انتظامیہ سے، کہ ان کی بل صفائی کی جائے، پانی کا نکاس بہتر ہو، تاکہ جو بھی معاملات اس طرح ہیں فصلوں کا نقصان ہے اس سے بچا جائے. ذمہ دار اس وقت اپڈیٹ کرنے کے لیے بابر، شکریہ آپ کا. فیصل آباد ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کی جانب سے شہر کی 100% صفائی ممکن نہ بنائی جا سکی. کمپنی حکام نے مشینری اور عملے کی کمی پر ملبہ ڈال دیا. مزید تفصیلات جانیں گے عبدالرحمان سے. فیصل آباد ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ شہر کی صفائی مکمل کرنا فنڈز کے بغیر ناممکن ہے. ابھی تک تقریباً 80-85% صفائی مکمل ہو پاتی ہے، باقی شہر جو ہے وہ گندا رہتا ہے. اور جو نئی یوسیز شامل کی گئی ہیں 11 کے قریب، ان میں ابھی تک اپنا آپریشن ہی شروع نہیں کیا جا سکا. اس سلسلے میں FWMC حکام کا یہ بھی موقف ہے کہ جب تک انہیں فنڈز، مشینری، ملازمین پورے نہیں ملتے تب تک یہ کام کرنا مشکل ہوگا، کیونکہ نئے ملازمین کی بھی ضرورت ہے، نئی مشینری چاہیے ہے. فنڈز کی ڈیمانڈ کی ہوئی ہے، فنڈز مل نہیں رہے، قرضے پہ جو کمپنی چل رہی ہے. تو ایسی صورت میں نئے علاقوں میں اپنے آپریشن شروع کرنا بڑا مشکل ہوگا. پہلے سے ہی جو شہر موجود ہے اس کو ہی 100% پورا کرنا مشکل ہو جاتا ہے. ابھی 80-85% ہو رہا ہے، 10-15% جو ہے وہ شہر روزانہ کی بنیاد پر صاف ہونے سے رہ جاتا ہے، کیونکہ یہاں پر ملازمین ان کے پاس پورے نہیں. بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. کیا ٹیچرز ٹریننگ صرف سرکاری اسکول اساتذہ کے لیے ضروری؟ پنجاب حکومت نے اساتذہ کی ٹریننگ میں پرائیویٹ سیکٹر کو نظر انداز کر دیا. مزید تفصیلات جانیں گے جہانگیر اشرف سے. پنجاب کی اگر بات کی جائے تو ان کا فوکس صرف سرکاری اسکول اساتذہ تک محدود ہے، اور شاید یوں محسوس ہو رہا ہے کہ حکومت کے لیے جو ٹریننگز ہیں وہ صرف سرکاری اساتذہ کے لیے لازم ہے، جبکہ پرائیویٹ سیکٹر میں ایسی کوئی نہ تو شرط ہے نہ ہی حکومت کی طرف سے فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے. قائد اعظم اکیڈمی فار ایجوکیشنل ڈیولپمنٹ قائم کی گئی اساتذہ کی ٹریننگ کے لیے، لیکن اس میں بھی صرف گورنمنٹ اسکول ٹیچر کے لیے ہی آپشن رکھی گئی کہ وہاں پر اساتذہ کو ٹرین کیا جائے، لیکن پرائیویٹ سیکٹر کے اساتذہ کے لیے ایسی کوئی اپرچونٹی
موجود نہیں ہے کہ گورنمنٹ کی طرف سے جو قائد اعظم اکیڈمی ہے وہاں پر اساتذہ کو ٹرین کیا جائے. اس حوالے سے جو پرائیویٹ اسکول ٹیچرز ہیں ان سے ہم رائے لیتے ہیں کہ وہ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے کہ حکومت نے کبھی بھی پرائیویٹ سیکٹر کے حوالے سے ٹیچرز ٹریننگ کی بات نہیں کی اور نہ ہی اس سے ریکوائرمنٹ کی. ٹیچرز اس حوالے سے کیا کہتے ہیں, کیا ان کو سیکھنے کا موقع مل پاتا ہے پرائیویٹ سیکٹر میں؟ جی, جب گورنمنٹ اسکول کی ٹیچرز اپوائنٹ کی جاتی ہیں, ان کو یہ جوائننگ دی جاتی ہے, وہ اپنی جوائننگ سے پہلے ان کے لیے یہ لازم ہے کہ وہ اپنی وہاں پہ ٹریننگ اٹینڈ کرتی ہیں. ان کے لیے ٹریننگ کے لیے ساری ان کی فیسلٹیز اویل کی جاتی ہیں ان کو اور وہ دیتی ہیں. لیکن ہمارے لیے ایسا کوئی انتظام نہیں ہے گورنمنٹ کی طرف سے. ہماری اگر ٹریننگ ہوتی ہے تو وہ پرائیویٹ جو ہمارے اسکولز والے آنرز ہیں وہ خود اس کو کرتے ہیں, ہمارے لیے ارینج کرتے ہیں. لیکن گورنمنٹ سیکٹر پہ ہمارے لیے ایسی کوئی فیسلٹی نہیں ہے. لیکن جس کی وجہ سے ہمارے لیے یہ ہے کہ ہمیں گرومنگ میں اور آگے اپنے سلسلہ کار چلانے کے لیے ہمیں بہت جو ہے ٹربل ہوتی ہے. بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. توبہ ٹیکسی میں اسٹامپ پیپر کی فروخت بلیک میں ہونے لگی. اسٹامپ پیپرز کی قلت سے سائل وکلا طلبہ بھی پریشان. جی, آپ کو آگاہ کریں کہ ٹوبہ ٹیکسنگ میں اسٹامپ پیپرز کی فروخت بلیک میں ہونے لگی. اسٹامپ پیپرز کی قلت سے سائل وکلا طلبہ بھی پریشان ہو گئے. اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے وقار گھمن سے. جی وقار, آگاہ کیجیے گا. میں جو اسٹامپ کی کمی ہے, قلت ہے, وہ ابھی بھی ختم نہیں ہو سکی. آج کل یونیورسٹیز کے کالجز کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے 3rd ایئر کے داخلے جا رہے ہیں, جس کے لیے ایک حلف نامہ وہ لے رہے ہیں اور اس کے لیے 50 روپے کا اسٹامپ پیپر ضروری ہے. اس وقت جو ضلع شہری ٹوبہ ٹیکسنگ ہے, یہاں پر بڑی تعداد میں اسٹوڈنٹس ہیں, وہ اس 50 روپے کے فارم کے لیے یہاں پر خوار ہو رہے ہیں, لیکن ان کو فارم نہیں مل رہا, یہ اسٹامپ پیپر نہیں مل رہا. 50 روپے والا تقریباً 200 سے 300 کے درمیان مل رہا ہے. کچھ اسٹوڈنٹس ہمارے ساتھ موجود ہیں. یہ آپ کو 50 والا کتنے کا ملا ہے؟ جی ہمیں 200 کا ملا ہے. 50 روپے والا آسانی سے مل گیا یا نہیں تھا مل رہا؟ نہیں, آسانی سے کم کیسے ملا ہے, صبح سے ذلیل ہو رہے ہیں بڑی مشکل سے. یہ بھی کسی کے ریفرنس سے ملا ہے ہمیں 200 کا, 300 کا, 350 کا, 400 کا دے رہے ہیں, تو یہ ہمیں نا ریفرنس کے 200 کا ملا ہے. یہ جو اسٹامپ فروش ہیں وہ پہلے تو دے نہیں رہے, اگر اس کے بعد وہ اسٹامپ پیپر دے رہے ہیں تو وہ کافی مہنگا فروخت کر رہے ہیں. بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. گوجرا شہر بھر میں بھی 50, 100 اور 200 روپے والے اسٹامپ پیپر نایاب ہو گئے. اسی پر مزید بات کریں گے, ہمارے ساتھ حافظ فرحان علی موجود ہیں. بالکل تحصیل بھر میں اسٹامپ جو ہیں وہ نایاب ہو چکے ہیں. جو شہری ہیں اس والے سے کافی زیادہ پریشانی کا سامنا کر رہے ہیں. نہ 50, نہ 100, نہ 200 تک کی جو اسٹامپ ہیں وہ بالکل بھی مہیا نہیں کیے جا رہے. اسٹامپ فروش بھی اس والے سے کافی پریشان نظر آتے ہیں. میرے ساتھ ایک شہری موجود, ان سے بات کرتے ہیں, ان سے پوچھتے ہیں کہ اس والے سے کیا کہتے ہیں. آپ اسٹامپ وغیرہ کے حوالے سے کیا کہیں گے کہ جو نایاب ہو چکے ہیں؟ میں بسم اللہ الرحمن الرحیم, میں اسٹامپ خرید و فروخت کے بارے گورنمنٹ پنجاب نہ ریکویسٹ کرنی چاہنا کہ اپنے جتنے بھی سائلین آتے ہیں اور اسٹامپ فروش کے پاس آتے ہیں تو نہیں ملتے. ہمارا مطالبہ ہے کہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ جلدی سے جلدی, 2 سال سے ہم یہ اسٹامپ نایاب ہیں. یہ معاملہ گورنمنٹ اپنا پبلک کے لیے بہت زیادہ اہم ہے اور کافی سارے کام جو ہیں وہ ادھورے پڑے ہوئے ہیں. اس لیے ہماری ریکویسٹ ہے کہ یہ اسٹامپ جو ہیں وہ جلدی مہیا کیے جائیں. جیسا کہ آپ اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ فرحان. تاریخ پر تاریخ ملی لیکن سائلین کو انصاف نہ مل سکا. جنگ میں 10 سال سے زائد عمومی سول کیسز عدالتوں میں زیر التوا. سول ججز کی سیٹیں خالی ہونے سے عمومی سول کیسز کی ضلع میں تعداد 13,000 سے زائد ہو گئی. مزید تفصیلات جانیں گے اویس خان سے. جنگ کی سول عدالتوں میں عمومی سول کیسز کی تعداد میں روز بروز اضافہ ہو رہا ہے اور یہی وجہ ہے کہ ضلع جنگ میں اس میں جنگ ہیڈ کوارٹر شامل ہے, تحصیل احمد پور سیال اور تحصیل شورکوٹ کی عدالتیں شامل ہیں. اس میں 13,000 سے زائد جو ہے عمومی سول کیسز زیر التوا ہیں, جس کے باعث سائلین کو لمبی تاریخیں بھگتنا پڑتی ہیں. جہاں پہ جو ہے وہ سائلین کو مشکلات کا سامنا ہے, وہیں پہ جو ہے وکلا کی جانب سے بھی صورتحال پر تحفظات کا اظہار کیا گیا ہے. سوال سے وکلا میں ساتھ موجود بھی ان سے بات کریں گے. سر بتائیے گا کیا کہیں گے, سول کیسز کی تعداد میں روز بروز اضافہ ہو رہا ہے, سائلین کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے؟ جی, اس میں جیسے کہ آپ نے بتایا کہ 1300 سے زیادہ کیسز پینڈنگ پڑے ہیں, تو اس کے لیے ہمیں جو اس وقت ضرورت ہے وہ ججز کی ضرورت ہے, جو سول ججز ہیں.
اس میں بدقسمتی سے ابھی جو عدالت عالیہ کی طرف سے جو بھی جج اپوائنٹ کیے گئے ہیں اس میں جھنگ کا کوٹا بالکل نہیں تھا اور اس کو محروم رکھا گیا۔ بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔